मुस्लिम लीग नून के जलसे से कबल अहम गिरफ्तारी। जनरल सेक्रेटरी नून लीग लाहौर ख्वाजा इमरान नजीर को नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई केस में गिरफ्तार कर लिया गया। ख्वाजा इमरान नजीर को थाना फैसल टाउन से थाना चौक मुंतकिल किया गया। ख्वाजा इमरान नजीर कहते हैं हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो चुकी है, इन हथकंडों से डरने वाले नहीं। जबकि हंगामा आराई का केस में मजीद 13 गाड़ियों के नंबर सेफ सिटी को दे दिए गए। मुकदमे में 88 मुस्लिम लीगी रहनुमाओं के नाम शामिल हैं। ख्वाजा इमरान नजीर की गिरफ्तारी के खिलाफ लीगी रहनुमा और कारकुन सरापा एहतजाज। मुल्तान रोड पर धरना दिया, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की। ख्वाजा इमरान नजीर की गिरफ्तारी पर नून लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक और सरदार अयाज सादिक का रद्द-ए-अमल। कहा मुल्क में सियासी इंतकाम की नई लहर है, हुकूमत ने टांगे कांप रही हैं। मरियम नवाज का भी ट्वीट, लिखा इमरान नजीर हम आपके साथ खड़े हैं, तन्हा नहीं छोड़ेंगे। शरीफ फैमिली मनी लॉन्ड्रिंग केस, वादा मौब गवाह बनने वाले शाहिद रफीक का बयान मंजर-ए-आम पर आ गया। शरीफ फैमिली के लिए 24,30,145 डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग का एतराफ। कासिम कयूम शरीफ फैमिली के लिए तरसीलात का बंदोबस्त करता था। रकम नुसरत शहबाज, हमजा, सलमान शहबाज के अकाउंट्स में मुंतकिल की। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नुसरत शहबाज को इश्तिहारी करार देने का मामला, नैब ने नुसरत शहबाज की रिहाइशगाह के बाहर इश्तिहार आवेज़ा कर दिया। एहतसाब अदालत के बाहर पहले ही इश्तिहार आवेज़ा कर दिए गए। 11 नवंबर को अदालत को इश्तिहार आवेज़ा करने बारे आगाह किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लाहौर का दौरा। आर्मी चीफ ने लाहौर कोर की लॉजिस्टिक इंस्टॉलेशन का मुआयना किया। DGISPR के मुताबिक आर्मी चीफ का कहना था कि मौसर और आसान लॉजिस्टिक से ऑपरेशनल तैयारियों की सलाहियत बढ़ती है। बेहतर लॉजिस्टिक से दुश्मन की मुहिम जोई का मौसर जवाब दिया जा सकता है। चौधरी शुजात हुसैन सर्विसेज अस्पताल में ज़ेरे इलाज। चौधरी शुजात हुसैन का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया, नमूनिया की तशखीस हुई थी जिसका इलाज जारी है। वजीर सेहत बोली चौधरी शुजात की तबीयत बेहतर है, चौधरी शुजात जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर डॉक्टर अमजद कहते हैं शुजात हुसैन की सेहत कल की निस्बत काफी बेहतर है, घर वालों के अलावा किसी को मिलने की जरूरत नहीं। शुजात हुसैन का ब्लड प्रेशर, ऑक्सीजन और शुगर लेवल बेहतर है। जहांगीर तरीन की सर्विसेज अस्पताल आमद, चौधरी शुजात हुसैन की इजाजत की। और चौधरी अली तरीन भी हमरा थे। आर्मी चीफ की हिदायत पर ब्रिगेडियर डॉक्टर अरशद नसीम की भी आमद। ब्रिगेडियर डॉक्टर अरशद नसीम ने चौधरी शुजात का तिबी मुआयना किया। यास्मीन राशिद, राजा बशारत, मुस्तफ़ा रशीद ने भी इजाजत की। मौलाना फजलुर रहमान, असद कैसर, बाबर आवान का भी चौधरी परवेज इलाही को टेलीफोन। चौधरी शुजात की मिजाज कुर्सी की। उधर मरियम नवाज की भी चौधरी शुजात की सेहतयाबी के लिए दुआ। मुत्तहिदा के वफ़द ने भी फैसल सब्जवारी की क़यादत में इजाजत की। स्मोक के खात्मे के लिए गैर संजीदगी, साबिक दौरे हुकूमत का फ़ज़ाई आलूदगी से बचाव का मंसूबा भी ठप। फ़ज़ाई आलूदगी से बचाव के लिए मॉनिटरिंग सेंटर्स का क़याम कागजों में ही रह गया। पंजाब हुकूमत ने 1 अरब के मंसूबे के लिए 1 पाई न दी। लो इनकम सोसाइटी बनानी है तो 20% घर नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम को देना होंगे। फाटा ने लो इनकम हाउसिंग स्कीम का ऑर्डिनेंस 2020 मंजूर करा लिया। निजी हाउसिंग सोसाइटीज लो इनकम सोसाइटी से सिर्फ 20 प्लॉट देकर हर तरह की छूट हासिल कर सकेंगे। सोसाइटीज बनाने के लिए मंजूरी भी जल्द दे दी जाएगी। हुकूमत के तालीम की बेहतरी के दावे ही रहे। शहर के सरकारी कॉलेजेस में 600 असातिज़ा की कमी। महकमा हायर एजुकेशन रवा साल आरसी टीचर भी भर्ती ना कर सका। आरसी असातिज़ा भर्ती ना होने से तालीमी निज़ाम भी मुतासर होने लगा। पंजाब पुलिस के लिए अच्छी खबर, लाहौर समेत 3 बड़े शहरों में पुलिस अस्पताल बनाने का फैसला। अस्पताल लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान में बनाए जाएंगे। लाहौर में 50, मुल्तान 32 और रावलपिंडी में 30 बिस्तरों पर मुश्तमिल अस्पताल बनाया जाएगा। पुलिस अपने वेलफेयर फंड से तीनों अस्पतालों को मुकम्मल करेगी। वज़ीर आला की तरफ से लाहौरियों के लिए खुशखबरी, पार्क्स में दाखिले की फीस में इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद। काबीना स्टैंडिंग कमेटी बराए फाइनेंस एंड डेवलपमेंट का इजलास। आसार कदीमा मकामात पार्क्स में एंट्री फीस में इजाफे की तजवीज़ पेश की गई। वज़ीर आला ने पार्क्स के टिकट बढ़ाने से इनकार कर दिया। पुलिस शहरियों को बेहतर सिक्योरिटी फराहम करने में नाकाम। पीरो फोर्स की 107 में से 93 गाड़ियों पर लगे कैमरे खराब। सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से लगाए गए कैमरे देखभाल ना होने के बायस खराब हुए। मजमूई तौर पर सेफ सिटी के 3,500 कैमरे खराब हैं।
اداکارہ میرا کا غریبوں کے نام پر مبینہ طور پر لاکھوں روپے کا فراڈ۔ لاک ڈاؤن میں میرا نے گھر کو شیلٹر ہومز میں تبدیل کرنے کا اعلان کیا۔ دنیا بھر سے لاکھوں روپے امداد اکٹھی کی لیکن گھر کو شیلٹر ہوم نہیں بنایا۔ کوریوگرافر نے میرا کے فراڈ کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ آج سے پرانی ٹیکنالوجی پر چلنے والے بھٹے بند، صرف زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل بھٹے ہی کام کریں گے۔ محکمہ ماحولیات نے بھٹوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا۔ لاہور ڈویژن میں 165 بھٹے موجود، صرف 51 بھٹے زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل ہو سکے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ملاوٹ مافی کے خلاف کارروائیاں، دودھ بردار گاڑیوں اور فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 12 فوڈ پوائنٹ سیل کر دیے گئے، 6300 لیٹر ملاوٹی دودھ تلف کر دیا گیا۔ پروڈکٹس پر لیبلنگ نہ کرنے پر سمن آباد میں سلطان بیکری سرب و مہر۔ کاکروچز اور حشرات کی بھرمار پر پیزا اینڈ برگر ہٹ ٹیمپل روڈ سیل کر دیا گیا۔ 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو اختیارات دینے سے متعلق ہائی کورٹ کا پہلا فیصلہ، وفاقی حکومت کی ترامیم کا صوبوں کی قانون سازی تک اطلاق نہیں ہوگا۔ جسٹس مسعود عابد نقوی اور جسٹس جواد حسن پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے فیصلہ جاری کیا۔ وفاق اور پنجاب اپنے اپنے رولز کے مطابق اختیارات استعمال کر سکتے ہیں۔ وفاقی حکومت آرٹیکل 90 جبکہ صوبائی حکومت 127 کے تحت قائم ہوتی ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد تمام تر اختیارات صوبوں کو منتقل ہو چکے ہیں۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں فیڈرل ریویو بورڈ کا اجلاس، جسٹس منظور احمد ملک نے اجلاس کی صدارت کی۔ جسٹس عائشہ اے ملک، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ مومن علی آغا، اسپیشل سیکرٹری داخلہ سلمان غنی، آئی جی جیل مرزا شاہد بیگ، آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ سمیت دیگر نے شرکت کی۔ غیر ملکی قیدیوں کے حوالے سے رپورٹ اجلاس میں پیش کی گئی۔ غیر قانونی طور پر سرحد پار کرنے والے قیدی بورڈ کے سامنے پیش کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی اور دیگر عہدیداران کی ملاقات، اپنے علاقوں کے مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار بولے، اپوزیشن نے اقتدار کے لیے ملکی مفادات کو داؤ پر لگانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اپوزیشن کی آہذاری بے وقت کی راگنی ہے۔ ڈی ایم جلد اپنے منطقی انجام کو پہنچنے والی ہے۔ شہر کے چوراہوں کی ری ماڈلنگ کا فیصلہ، کمشنر لاہور، ڈی جی ایل ڈی اے اور سی ٹی او لاہور کا مختلف مقامات کا دورہ۔ دادا دربار اپ لفٹنگ، بھاٹی چوک، شملہ پہاڑی اور گڑھی شاہو چوک کی ری ماڈلنگ کا جائزہ لیا گیا۔ 1 دہائی سے بند داتا دربار کی پارکنگ کھولنے کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ٹیپا انجینئرز نے افسران کو بریفنگ دی۔ واسا کی سائیکل چلاؤ دھواں مکاؤ مہم، ایم ڈی واسا سمیت افسران اور ملازمین سائیکل پر دفتر پہنچے۔ ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز نے کہا، اسموگ کے پیش نظر ہفتے میں 1 دن سائیکلوں پر دفتر آنے کا فیصلہ کیا۔ گاڑیوں کی بجائے سائیکل چلانے سے اسموگ میں نمایاں کمی ہوگی۔ رائے گڑھ میں جاری عالمی اجتماع کا تیسرا روز مکمل، شرکاء کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ معروف اسکالر مولانا طارق جمیل کا بیان، ڈی سی لاہور نے اجتماع کا دورہ کر کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ کل مولانا ابراہیم دہلوی بیان اور اختتامی دعا کروائیں گے۔ شہری اور تاجر فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی نمائش کے خلاف سراپا احتجاج۔ انجمن تاجران نولکھا کی گستاخانہ خاکوں کے خلاف چوک بابو ہوٹل سے چوک شہید نولکھا تک ریلی نکالی گئی۔ جوہر ٹاؤن کے پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن نے اللہ گول چکر پر احتجاج کیا۔ پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن نے اکبری منڈی سے پریس کلب تک تحفظ ناموس رسالت ریلی نکالی۔ ادھر لبرٹی چوک میں طلبہ تنظیموں کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ فرانسیسی صدر کے خلاف شدید نعرے بازی، فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان بھی کیا۔ صدر شاہ عالم مارکیٹ حاجی انیف کی قیادت میں وفد کی لاہور چیمبر آمد۔ وفد کی صدر طارق مصباح، نائب صدر طاہر منظور سے ملاقات۔ شاہ عالم مارکیٹ کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور لارنس باغ میں ڈرم سرکل کا انعقاد، 200 سے زائد نوجوان لڑکے لڑکیوں نے ڈرم بجا کر شائقین کو محظوظ کیا۔ ڈرم سرکل کا انعقاد پاپ کارن اسٹوڈیو اور پی ایچ اے کے زیر اہتمام کیا گیا۔ غیر ملکی شائقین بھی لاہوریوں کے اس انداز کے دیوانے نکلے، داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔